बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, पाकिस्तान का मीडिया जो इमरान खान का नाम चला नहीं सकता, तस्वीर के ऊपर पाबंदी है, और फिर जिस मीडिया के पास इतना इख्तियार नहीं कि जिस सज़ा का वो जिक्र सारा दिन पाकिस्तान के टेलीविज़न चैनल्स पर करते रहे, उसमें उन तमाम लोगों का भी नाम ले सकें जो इसमें बराबर के शरीक थे। पाकिस्तान का मीडिया किस तरह से आपको सच दिखाएगा? एक ऐसा मीडिया जो इस वक्त गुलाम बन चुका है। पाकिस्तान के इस मीडिया में लोगों का नाम लिए बगैर उस सज़ा का हवाला दिया जा रहा है जो पाकिस्तान की एक अदालत के एक नाअहल जज ने पाकिस्तान के सबसे मकबूल लीडर को सुनाई, और ये जज मिसफिट करार दिया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात के तनाजुर में। आज हमें हुकूमत के लोग सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जस्टिस काजी फाइज ईसा का हवाला देते हुए ये कहते हैं कि देखें जी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने फैसले में लिखा, लेकिन उन्हें वो फैसला याद नहीं जो इस जज के बारे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान 2004 में दे चुका है। व्यूअर्स, एक इंटरव्यू है हामिद मीर साहब का, और उन्होंने वॉइस ऑफ अमेरिका को इंटरव्यू दिया। हामिद मीर साहब के जो प्रोग्राम्स होते हैं वहाँ पर आपको शायद इस किस्म के सवालात वो पूछते हुए नज़र नहीं आते, लेकिन वो इंटरव्यूज़ जो बाहर की मीडिया हाउसेस को वो देते हैं, अखबारात के लिए वो लिखते हैं, उसमें आपको एक डिफरेंट किस्म के हामिद मीर साहब जो वो नज़र आएंगे। हामिद मीर ये कहते हैं कि पाकिस्तानी मीडिया की हालत ये है कि सज़ा पाने वाले इमरान खान की तस्वीर नहीं दिखा सकता, और उनके शरीक मफरूर मुलजिम मलक रियाज का नाम भी नहीं ले सकता। किसी अदालत ने मीडिया को इमरान खान और मलक रियाज का नाम लेने से रोका नहीं है, लेकिन मजबूरन बेबस हैं, लाचार हैं, और मीडिया स्टेट और नॉन स्टेट एक्टर्स का गुलाम बन चुका है। आज पाकिस्तान के तमाम मीडिया हाउसेस में खान साहब के नाम पर तो पाबंदी है, और इससे पहले भी बहुत सारे तहरीक इंसाफ के लोगों ने यह सवाल किया कि आप इमरान खान का नाम क्यों नहीं लेते। ये जो पाबंदी है ये पैमरा की तरफ से नहीं है, तो पाबंदी किसने लगाई? तो इमरान खान का नाम ले। अली मोहम्मद खान, हामिद रजा साहब जो हैं, इसके अलावा और भी लोग थे जिन्होंने ये बाकायदा मुद्दा लाइव टेलीविजन पर उठाया। लेकिन जो मलक रियाज साहब है, इनका नाम क्यों नहीं लिया जाता? ऑब्वियसली बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट है हर मीडिया हाउस के अंदर, हुकूमत पे बैठे हुए लोगों की बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट है, तो मलक रियाज का नाम उस तरह से नहीं लिया जाता। मलक रियाज ऑब्वियसली एक तरह से बिजनेस पार्टनर थे हाउस ऑफ शरीफ के। ये प्रॉपर्टी बेचने और खरीदने का जो पूरा खेल खेला गया वो आपके सामने है, लेकिन मलक रियाज के ऊपर उस तरह से तनकीद नहीं होती। मलक रियाज के हवाले से अता तारड़ ने कोई बात नहीं की, मलक रियाज के हवाले से राना सनाउल्लाह आपको कोई बात करते हुए नजर नहीं आते, और ना ही पाकिस्तान के किसी टेलीविजन चैनल में इतना दमखम था कि मलक रियाज का नाम लेकर ये कहते कि देखें जी, इस केस के अंदर मलक रियाज साहब को भी बुलाया जाए, वो गवाह बने, वो बताएं कि इमरान खान ने क्या किया इस मुल्क के साथ और किस किस्म की करप्शन की। ये सिर्फ आपको अफसाने, कहानियां ये तमाम जो है ये सुनाते हुए नजर आएंगे, क्योंकि इनको मालूम है कि मलक रियाज साहब का नाम लेंगे तो फिर बहुत सारी चीज़ें खुलेंगी, और फिर जिस तरह से ये डील वन हाइड पार्क की परवान चढ़ी, इसका भी मलक रियाज साहब जो है इसके ऊपर लबकुशाई करेंगे। फिर चंद रोज़ पहले इमरान खान के पास जेल में हामिद मीर साहब का ये दावा है कि पैगाम भिजवाया गया कि भाईजान, हम आपको 14 साल की सजा देने लगे हैं, लेकिन आपने हमें गालियां नहीं देनी। जिस पर इमरान खान ने कहा कि मैं तो जेल में हूं और मैंने तो कभी गालियां किसी को नहीं दी। और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से जी ये पैगाम था, वही लोग लेकर गए, और खान साहब ने बड़ा ये बावर करवा दिया कि देखें, पाकिस्तान का जो सोशल मीडिया और मीडिया है वो मेरे कंट्रोल में नहीं है। पाकिस्तान में इमरान खान की आवाज़ को दुनिया जो है वो सुनना चाहती है, पूरी दुनिया जानना चाहती है कि इमरान खान के किन हालात में उन्हें जेल में रखा गया, इमरान खान के हालात जेल में क्या है। मैं व्यूअर्स, आपको पाकिस्तान में आज मुझे जितने भी फ़ोन आए हैं, लोग आंसुओं से रो रहे थे, और एक ही सवाल था कि इमरान खान का मुस्तकबिल क्या है। बेटा आप बताओ कि इमरान खान के हवाले से कोई खबर आई, जेल में इस वक्त क्या हो रहा है, उन्हें किन हालात में रखा गया? माएँ, बेटे, बेटियां, पाकिस्तान का नौजवान, हर बंदा ये जानना चाहता है कि इमरान खान का मुस्तकबिल क्या है, क्योंकि जब ये 14 साल की सज़ा पाकिस्तान की टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर चलाई गई, फटे हमने लाल रंग के देखे, तो एक क़यामत बनी। बहुत सारे लोगों को कई ख्याल था कि शायद अब इमरान खान कभी बाहर नहीं आएंगे, और शायद उनकी ज़िंदगी में वो इमरान खान को बाहर आता हुआ नहीं देख सकते। लेकिन व्यूअर्स, शायद लोगों को ये बातें, उनको ये इल्म नहीं है कि इस केस के अंदर कितने झोल थे, और कुछ चीज़ें मैंने इकट्ठी की उन तमाम लोगों के लिए जो आपके सवालात थे कि ये केस किस तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उड़ जाएगा,
اور کم از کم اگر ان کی مرضی کا جج بھی آ گیا تو پھر آپ کو اس سوال کا جواب دینا پڑے گا، جو اس کیس کے اندر ایک نہیں کئی سوالات جو ہیں وہ پروسیکیوشن نے اپنی نالائکی سے کھڑے کر دیے۔ اور اس کیس کے اندر جو خرابیاں ہیں اور جو بنیاد بنے گی اس کیس کو اعلیٰ عدلیہ میں اڑانے کے حوالے سے، 148 صفحات پر مشتمل یہ فیصلہ تھا جی، جو 148 گھنٹے بھی ٹک نہیں پائے گا۔ عمیر نیازی صاحب کا یہ جملہ ہے، اور پاکستان میں صرف یہ نہیں بلکہ پاکستان مسلم لیگ نون کے بہت سارے لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ جناب یہ فیصلہ جو آج عدالت کی طرف سے آیا اس میں پروسیجر کو فالو نہیں کیا گیا، اور بہت سارے ایسے شواہد ہیں جن کا ذکر جو ہے وہ کیا جاتا ہے لیکن وہ ریکارڈ پر موجود نہیں ہے، اور بہت ساری چیزیں جو عدالت کے اندر پیش ہی نہیں کی گئی اس فیصلے میں آپ نے ان کو جو ہے وہ اکٹھا کر دیا ہے۔ پہلی چیز آپ نے یاد رکھنی ہے کہ پاکستان نے برطانیہ سے مختلف قسم کا ریکارڈ مانگا جو اب تک انہیں مل نہیں سکا۔ یہ القادری ٹرسٹ کیس کے اندر لکھا گیا۔ آپ برطانیہ کو کہتے ہیں کہ جناب کیونکہ ہماری آپ کے ساتھ ایک انڈرسٹینڈنگ ہے اور ہم ایک معاہدے کے تحت آپ سے کچھ انفارمیشن مانگ رہے ہیں، پاکستان کی حکومت نے یہ کیا لیکن یہ انفارمیشن ان کو نہیں دی گئی۔ obviously یہاں پر قانون ہے نا جی، یہاں پر ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ ایک حکومت کہے گی کہ ٹھیک ہے پاکستان کی حکومت سے جواب آ گیا تو یہاں پر بادشاہ سلامت سے ریکویسٹ کی جائے گی اور بادشاہ سلامت کہیں گے کیونکہ پاکستان کے بادشاہوں نے یہ سوال اٹھایا تو لہٰذا ان کو ہم ناراض نہیں کر سکتے۔ اور پاکستان کی حکومت نے برطانیہ کی حکومت سے یہ سوال کیا کہ آپ ہمیں ایکسیس دیں اس ریکارڈ تک جو اس کیس سے متعلقہ ہے، لیکن انکار ہو جاتا ہے اور کوئی جواب اس کے اندر نہیں دیا گیا۔ جج صاحب نے جن کے بارے میں 2004 میں لکھا گیا کہ یہ مس فٹ ہیں، انہوں نے ایک انکمپلیٹ فیصلہ لکھا، ان کے سامنے تمام حقائق نہیں تھے لیکن وہی لکھتے ہیں کہ جناب پاکستان کی حکومت برطانیہ سے کہہ چکی ہے کہ ہمیں ریکارڈ تک رسائی دیں، اور ریکارڈ پر وہ تمام چیزیں موجود نہیں ہیں، لیکن پھر بھی میں عمران خان کے خلاف جو ہے یہ فیصلہ لکھ رہا ہوں۔ این سی اے اور ملک ریاض کا جو فیملی سیٹلمنٹ معاہدہ تھا یہ بھی ریکارڈ پر موجود نہیں ہے۔ برطانیہ اور نیشنل کرائم ایجنسی اور ملک ریاض کے درمیان ایک معاہدہ ہوا، انہوں نے رقم پکڑ لی، انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ ہمارے ساتھ سیٹلمنٹ کر لیں اور یہ پیسہ جو ہے پاکستان کی حکومت کو واپس کر دیں، ہم جانے پاکستان جانے، آپ ہم سے سوال نہیں کریں گے اور یہ معاہدہ جو ہے لیک نہیں ہوگا۔ اب اس معاہدے میں کیا لکھا گیا، اس کے مدرجات کیا تھے، یہ کسی کو کچھ معلوم نہیں۔ اس فیصلے کے اندر لکھا گیا کہ اس معاہدے کا اس کی جو ڈیٹیلز ہیں ریکارڈ کے اوپر موجود نہیں ہے، لیکن پھر بھی ایک انکمپلیٹ سچویشن میں یہ ایک فیصلہ جو ہے عمران خان کے خلاف سنایا جاتا ہے۔ تیسری چیز اس میں تھی کہ رقم فریز کرنے کی تصدیق شدہ حکم نامہ۔ نیشنل کرائم ایجنسی جب یہ دیکھتی ہے نا، انویسٹیگیشن کر رہی تھی کہ ملک ریاض صاحب اچھا پیسے ادھر سے ادھر گئے، اچھا یہ پراپرٹی ون ہائیڈ پارک خرید لی گئی، تو یہ پیسہ آیا کہاں سے؟ انہوں نے جا کر عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا اور انہوں نے کہا کہ جناب دیکھیں یہ ہم اس پہ انویسٹیگیشن کر رہے ہیں، ہمارے پاس کچھ شواہد موجود ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ جب تک ہماری آن گوئنگ انویسٹیگیشن ہے آپ اس کو فریز کر دیں۔ اب وہ تصدیق شدہ حکم نامہ کہاں پر ہے، یہ بھی ریکارڈ کا حصہ نہیں تھا۔ حسین نواز کی ون ہائیڈ پراپرٹی کی تفصیلات بھی ریکارڈ کا حصہ نہیں ہے، کب خریدی گئی، کس نے بیچی، کتنے میں خریدی گئی، زیادہ قیمت کیوں لگی، ملک ریاض صاحب کی جو آفر تھی وہ کتنی تھی، اور پھر کتنے میں یہ معاملہ طے پاتے ہیں اس کی ڈیٹیل بھی نہیں لکھی گئی۔ پھر جن اکاؤنٹ سے رقم منتقل ہوئی ان کی تفصیل بھی ریکارڈ کے اوپر موجود نہیں ہے۔ تو یہ تمام نکات آپ کو یاد رکھیے گا کہ یہ اس کیس کو کمزور بنا رہے ہیں اور عمران خان کا کیس جو ہے وہ تگڑا ہو رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ پاکستان کی جو دیگر عدالتیں ہیں وہاں پر اگر میمن صاحب آ گئے یا پھر کوئی اور آ گیا، اعظم خان، تو پھر عمران خان کا کیس کیسے چلے گا، یہ سب سے اہم سوال ہے۔ اور 72 گھنٹوں کا ٹائم دیا سلمان صفدر نے کہ ہم احتساب عدالت کے اس فیصلے کو جو ہے وہ چیلنج کریں گے۔ دیکھیں ویورز، اس میں 5 نکات تو یہ ہیں کہ ریکارڈ انکمپلیٹ تھا، پروسیجر فالو نہیں اور سزا سنا دی گئی۔ دوسری چیز اس کے اندر یہ بھی ہوگی کہ نیب قوانین کے تحت کیا کابینہ کے فیصلوں کو چیلنج کیا جا سکتا ہے، اس میں یہ بھی دیکھنا ہوگا۔ میں پہلی ویڈیو میں بھی آپ کے سامنے یہ بات کرنا چاہتا تھا لیکن میں نہیں کر سکا۔ جو لوگ گواہ بن گئے ان کو کس قسم کی سزا دی جائے گی؟ کابینہ میں صرف عمران خان تو نہیں تھے، باقی لوگ بھی شامل تھے، اور ان لوگوں کے خلاف کیا کارروائی ہوئی یہ بھی کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے۔ تو یہ کیس صرف عمران خان کو اندر رکھنے کے لیے بنایا گیا تاکہ ہیڈ لائنز بن سکیں، تاکہ مریم جیسے لوگوں کو ایک موقع مل سکے کہ دیکھو میں نے اس کے اوپر قبضہ کر لیا اور آج کے بعد یہاں پر جادو ٹونے کی تعلیم جو ہے وہ نہیں دی جائے گی۔ مطلب کم از کم آپ کو یہ ضرور خیال کرنا چاہیے تھا کہ آپ سیاست کریں، لیکن آپ نفرتوں کے بیج بوئیں گے تو پھر نفرت کا جواب بھی نفرت سے ہی دیا جاتا ہے۔ پاکستان کی عوام اور وہ لوگ جو عمران خان کو فالو کرتے ہیں وہ پھر پیچھے نہیں ہٹیں گے، پھر وہ نفرت کا جواب نفرت سے ہی دیں گے۔ سیاست کو خدا کے لیے، عوام کے لیے آپ کریں،
لیکن یہاں پر اپنے پرسنل سکورز جو ہیں وہ سیٹ کیے جاتے ہیں. آپ ہر تقریب میں مریم نواز کی کیا سنتے ہیں کہ میں فلاں جیل میں رہی، میں روئی نہیں، میں اس وقت روئی جب میں اپنے والد صاحب کو میں نے برے حال میں دیکھا، مجھے اس وقت بھی پاکستان کی عوام کا خیال تھا. آپ تو شاید اس وقت پاکستان کی سیاست میں تھی بھی نہیں، آف دا ریکارڈ گفتگو کرتی ہوں گی اور بیانات دے رہی تھی، لیکن جس انداز میں آپ کو لانچ کیا گیا تو وہ فارم 47 ہے جس کی مدد سے آپ اس وقت ایک صوبے کی وزیر اعلیٰ ہیں. ویورز، شہزاد اکبر صاحب نے اس حوالے سے ایک انٹرویو دیا اور انہوں نے کہا، اور انہوں نے ایک بڑا ایک اہم نقطہ اٹھایا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ناصر جاوید رانا کے فیصلے میں ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ القادر کیس میں 2 مختلف انداز کی انگریزی زبان استعمال کی گئی. یعنی جو فیصلہ لکھا گیا، جو آپ کے لینگویج ایکسپرٹس ہوتے ہیں نا، یہ جو روزانہ کی بنیاد پہ فیصلے پڑھتے ہیں تو پتہ چل جاتا ہے نا. آپ پاکستان میں کسی سول جج کے آپ جب آرڈر کو دیکھتے ہیں نا تو پتہ چل جاتا ہے کہ انگریزی کسی دیسی نے لکھی ہے. اور اسی طرح اگر کوئی برطانیہ کا وکیل یا بیرسٹر کچھ لکھتا ہے تو اس تحریر میں آپ کو زمین آسمان کا فرق نظر آئے گا. کوالٹی آف ورڈز ہے، اسٹرکچر آف ورڈز ہے، یہ ایک ڈفرنس جو ہے وہ آپ کو نظر آئے گا. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ 2 مختلف انداز کی انگریزی زبان استعمال کی گئی. ایسا لگتا ہے کہ وہ کبھی ایک مقامی انگریز یا انگلینڈ سے تربیت یافتہ کوالیفائڈ کی طرح لکھ رہے ہیں، اور کبھی پاکستانی عدالتی انگریزی کے دیسی انداز میں. کیا کوئی اندازہ لگا سکتا ہے کہ ایسا کیوں ہے؟ شاید دوہری شخصیت کی وجہ سے. اچھا، ثاقب بشیر صاحب نے جس کے اوپر بڑا ایک امپورٹنٹ ان کی ایک آبزرویشن تھی کہ ہم 190 ملین پاؤنڈ یہ کیس سنتے رہے، جس طرح پاکستان میں تمام لوگوں کو معلوم ہے، لیکن پتہ ہی چلا کہ یہ 190 نہیں بلکہ 171 ملین پاؤنڈ جو پاکستان میں سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آئے، اور کیس بھی اسی کی حد تک تھا، لیکن آج تک بات 190 ملین پاؤنڈ کی چلتی رہی. تو یہ ایک بنیادی فرق آپ کو اس کیس کے اندر نظر آئے گا. پھر پاکستان میں علماء کرام بھی اس کے اوپر جو ہے وہ تنقید کر رہے ہیں. سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا obviously اس کے اندر حوالہ جو تھا وہ دونوں طرف سے دیا جا رہا تھا. روحانیات کی تعلیمات، اسلام کی تعلیمات اور سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے یہاں پر تعلیمات دی جاتی تھی. تو علماء کرام بھی میدان میں. مولانا جمیل اظہر جو ہیں انہوں نے کہا کہ یہ القادر ٹرسٹ کیس کا فیصلہ جو آیا یہ کرپشن کا فیصلہ ہی نہیں، یہ جھوٹ بولا جا رہا ہے. 190 ملین پاؤنڈ تو سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ہے. اور اس فیصلے کو لے کر پاکستان میں پچھلے 3 برسوں میں جو نفرت اور جو زہر اس حکومت کے خلاف ہم نے دیکھا، ان پچھلے 3 برسوں کو آپ ایک طرف رکھیں اور اس فیصلے کے بعد جو سچویشن آئی ہے اگر آپ اسے دوسری طرف دیکھیں تو یہ ایکول آپ کو نظر آئے گا. لاوا پک چکا ہے. لوگ ہاؤس آف شریف سے اور ان تمام ججز سے اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے کتنا نفرت کرتے ہیں آپ کو سوشل میڈیا پہ اس ریئیکشن میں نظر آ جائے گا. وہ برطانیہ کی ورکرز پارٹی کا رد عمل اس پہ آیا. ورکرز پارٹی نے ایکس پر پوسٹ کیا کہ ہم عمران خان کی طرف سے ڈٹ جانے کو سیلیوٹ کرتے ہیں. عمران خان کے چاہنے والے اور کروڑوں پاکستانی جو جمہوریت کی فتح چاہتے ہیں یہ کبھی گھٹنے نہیں ٹیکیں گے. جب سوال یہ ہے کہ اس فیصلے کا مستقبل کیا ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ اس فیصلے اور اس سے پہلے جتنے بھی عمران خان کے خلاف فیصلے آئے ان کے حوالے سے اسٹیبلشمنٹ کے بہت سارے ماؤتھ پیس یہ کہتے رہے کہ دیکھیں جی یہ اوپن اینڈ شٹ کیسز ہیں اور عمران خان کو سزا ملے گی، اور سزا دی گئی اور اس کے بعد یہ کیسز جو ہیں وہ اپنے منطقی انجام تک پہنچیں گے. سائفر میں فیصل واڈا نے یہ تمام باتیں کہی اور وہ کہتے تھے کہ عمران خان کو معافی نہیں ملے گی، ان کے ساتھیوں کو بھی معافی نہیں ملے گی. لیکن بعد میں کیا ہوا، وہ زیر عتاب آئے ضرور لیکن وہ کیس بھی جو ہے وہ ختم ہو گیا. اب عمران خان کو اس کیس کے اندر مزید جو ہے وہ ایک طرح سے کمزور کرنے کی کوشش کی جائے گی. 14 سال کی سزا ہے، عدالتوں میں کیس جائے گا، مزید لنگر آن کیا جائے گا اور اس کے ذریعے انہیں ایک وقت مل گیا ہے. یعنی بشرا بی بی بھی جیل میں، عمران خان بھی جیل میں، اور پارٹی جو ہے ایک طرح سے اب بشرا بی بی جن کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ وہ شاید پارٹی کے معاملات کو دیکھتی ہیں تو وہاں بھی کچھ لوگوں کو جو ہے وہ ٹھنڈی ہوا کا جھونکا محسوس ہوگا. اور بشرا بی بی جو ہیں اس وقت اندر ہیں اور جب انہیں اندر لے جایا گیا گرفتار کر کے تو بتایا ہی جاتا ہے کہ اسی سیل میں رکھا گیا جہاں پر مریم نواز کو اس سے پہلے جو ہے رکھا گیا. تو ویورز پاکستان میں تو یہ ایک طرح سے انتقام لیا جا رہا ہے کہ اچھا تم نے ہمیں رکھا، ہم بھی تمہیں اسی سیل میں رکھیں گے جہاں پر ہمیں رکھا گیا. اور جو تقریریں تھیں سیاستدانوں کی آج سارا دن وہ صرف ہمیں زہر اگلتی ہوئی نظر آئی ہیں. پاکستان کی قوم کا نا وقت ضائع کیا جا رہا ہے. عمران خان جیسے لیڈر کو اندر رکھ کر جسٹ امیجن کریں کہ عمران خان سے یہ قوم یہ ملک کتنا فائدہ اٹھا سکتی ہے، لیکن یہ نہیں ہو رہا. ہم دنیا کے نقشے پر اپنا موقف اور اپنی سالمیت کا جھنڈا جو ہے وہ کیسے لہرا سکتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہو رہا. ہم اپنا کشکول اٹھاتے ہیں، ہم جھنڈا نہیں اٹھاتے اپنی خودداری کا، اور ہم دنیا میں جا کر
भीख मांगते हैं, कर्ज मांगते हैं, और हुकूमत हमारी इस वक्त कर्ज के ऊपर चल रही है और हम पाकिस्तान की तरक्की की बात कहते हैं। और जो इंडिकेटर्स इन्होंने ना तरक्की के बना लिए हैं कि देखें जी स्टॉक मार्केट ऊपर जा रहा है, आम आदमी को क्या लगेगा स्टॉक मार्केट ऊपर जाती है नीचे जाती है, आम आदमी के तो शेयर्स नहीं है। आम आदमी को रोजगार चाहिए, सहूलत चाहिए, बेहतर तालीम उसके बच्चों के लिए चाहिए, और जो ज़रूरियात ज़िंदगी है वो आप उसे पूरा करें। लेकिन हमारे इंडिकेटर्स इन लोगों ने ख़राब किए हुए हैं। व्यूअर्स, ये जो केस इमरान खान को जिसमें सज़ा सुनाई गई, इंटरनेशनल मीडिया की जी एंट्री है, उन्होंने इसको रिपोर्ट किया, बीबीसी ने तफसीलात बताई हैं पूरी इमरान खान के ऊपर जो इल्ज़ामात थे, और फिर जो केस के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की डिस्क्रिपेंसीज पाई जाती हैं, इसका भी हवाला दिया गया। स्काई न्यूज़ की जी एक रिपोर्ट है जिसमें वो लिखते हैं कि इमरान खान को जिस केस में सज़ा दी गई, इस केस में हक़ाइक़ की कमी है और ये केस जल्द ही अगले मरहले में ख़त्म हो जाएगा। इमरान खान ने भी जेल में बताया कि इस केस के ज़रिए अदलिया की आज़ादी को तबाह किया गया और इस केस में इमरान खान को सज़ा सिर्फ तोड़ने के लिए दी गई। अब देखें ना, जब आप आज के बाद जब भी पाकिस्तान की तारीख, ये जो अदालती तारीख लिखी जाएगी, तो ऐसे फैसले ही बुनियाद बनते हैं ना, कि जनाब एक जज था जिसे मिसफिट करार दिया गया, उसने इमरान खान के खिलाफ फैसला सुनाया, तो ये आपकी क्रेडिबिलिटी ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी, किसी को इस बारे में कोई ख्याल नहीं है। इसलिए पाकिस्तान के हवाले से जब भी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन की बात होती है, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की बात होती है, सिक्योरिटी स्टेबिलिटी की बात होती है, तो ये तमाम फैक्टर्स उसके अंदर देखे जाते हैं। सरमायाकार क्यों आएगा पाकिस्तान में? जब वो देखेगा कि यहाँ पर मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म को ही इंसाफ नहीं मिलता और जो सबसे मकबूल था उसे ही आपने अंदर डाल दिया, तो हमारा सरमायाकार जो जब हम पैसा बाहर से लेकर आएंगे, जो सरमायाकारी है, अगर कोई लेकर भाग गया तो हम इन अदालतों के पास कैसे जाएंगे। और फिर सिंगापुर का जो लीडिंग मीडिया हाउस है, उन्होंने भी इमरान खान के खिलाफ जो फैसला आया इसके ऊपर एक स्पेशल रिपोर्ट चलाई और उन्होंने पाकिस्तान के निज़ाम अदल पर सवाल उठा दिया है। और फिर इसके साथ साथ इमरान खान को जब गोलियां लगी वो विजुअल्स भी स्क्रीन के ऊपर चलाए गए हैं। तो ये पाकिस्तान से बाहर आवाज़ें हैं जिसे आप दबा नहीं सकते, और ये फैसले जो हैं अगर असली मुनसिफों के पास गए तो ये फैसले टिक नहीं पाएंगे। मैं व्यूअर्स आपको ये भी खबर दे दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक तो जी मुज़ाकरात जारी रखने के हवाले से सलमान अकरम राजा साहब की एक स्टेटमेंट है, और देखना ये होगा कि इस माहौल के अंदर इमरान खान को जब कहा गया कि भाई साहब आपको सज़ा दी जाएगी, आपने खामोश रहना और गालियां नहीं निकालनी, तो क्या ये सिलसिला रुकेगा? माहौल कैसा है? मुज़ाकरात आगे बढ़ सकते हैं या नहीं बढ़ सकते? और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात के लिए क्या करना है? सलमान अकरम राजा साहब ये कहते हैं कि मुज़ाकरात रुकेंगे नहीं जी, और बल्कि मुज़ाकरात जो है हम जारी रखेंगे। और उन्होंने इमरान खान और बुशरा बीवी के खिलाफ जो फैसला हो इस हवाले से भी कुछ बातें कही हैं, और वही कहते हैं कि कुछ दिनों के अंदर, कुछ हफ्तों में आला अदलिया इस फैसले को उड़ाकर रख देगी। अब देखना ये है व्यूअर्स के ये जो कमेटी बनाई गई है इंटरनेशनल जो ह्यूमन राइट्स के हवाले से, अब इसको क्या टास्क दिया जाता है। खबर के मुताबिक पीटीआई ने मुल्क में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों को पाकिस्तान समेत आलमी सतह पर उजागर करने के लिए कमेटी तश्कील देती है। एडिशनल सेक्रेटरी जनरल पीटीआई फिरदौस शमीम नकवी की जानिब से ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है और असद कैसर साहब इसको लीड करेंगे जी। इसमें अबू ज़र न्याजी हैं, कंवल शोज़ब हैं, ब्रिगेडियर मुसद्दिक अब्बासी साहब हैं, एडवोकेट अली पाल हैं, एडवोकेट नईम हैदर पंजोता हैं, आलिया हमजा हैं, कासिम सूरी हैं, जुल्फी बुखारी हैं, आतिफ खान और मोहम्मद सलमान को इसके अंदर जो है वो शामिल किया गया है। देखना ही है कि ये कमेटी जो है वो किस तरह से जो कुछ पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं उसे दुनिया के किस किस प्लेटफॉर्म के ऊपर उठाती हैं। ये जो बरतानिया में एक जी सेशन हुआ बड़ा कामयाब बताया जाता है, इसे पाकिस्तान के मीडिया ने तो रिपोर्ट नहीं किया चूँकि वहाँ पर फ़र्द वाहिद के हवाले से बहुत सारे रेजोल्यूशंस और बहुत सारे हक़ाइक़ पेश किए गए। 26 नवंबर को जो मैसेकर हुआ फॉर द ऑब्वियस रीज़न इसे पाकिस्तान के अंदर नहीं चलाया गया, लेकिन अब इस किस्म के अकट जो हैं, इस किस्म की मीटिंग्स और इस किस्म की लाइमलाइट जो है वो हमें इस इशू के ऊपर नज़र आ रही है। हर प्लेटफॉर्म पे दुनिया के अब इस मामले को जो है उठाया जाएगा। बरतानिया के अंदर जुल्फी बुखारी साहब और बाकी लोग लीड कर रहे हैं, और अमेरिका के अंदर जो हैं वो आपको आतिफ खान, सजाद बरकी एंड बाकी लोग जो हैं वो आपको लीड करते हुए नज़र आएंगे। तो ये एक नई हिकमत अमली से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मैदान में आ रही है। अब अली अमीन गंडापुर साहब से जो बातचीत हुई है, अब इस हवाले से यकीनन तहरीक इंसाफ को ब्रीफ किया गया होगा जो उनकी पॉलिटिकल कमेटी है, और आइंदा का लायमल क्या होगा। लेकिन देखना ये है कि इस फैसले के बाद इमरान खान अपनी जमात को क्या मुसलसल इस्टेब्लिशमेंट के साथ एंगेजमेंट के बारे में बात करेंगे, या फिर ये मामला यहीं पे अब ख़त्म हो जाएगा।
پھر یہ ہماری آج کی نشست تھی. اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.